काला कपड़ा पहनेंगे, गम गम मातम मातम। अरे मेरे दोस्तों, जो मातम करता है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करता। सही मैं कहता हूं, अल्लाह की कसम, आप भी फैसला करो, जो मातम करता है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करता, इसलिए कि मातम तो मुर्दों पर किया जाता है। अरे मातम मुर्दों पर किया जाता है, ताजिया मुर्दों पर निकाला जाता है। जिन लोगों का यह अकीदा है कि हुसैन मुर्दा है, वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करते। हमारा अकीदा है हुसैन जिंदा है और कयामत तक जिंदा रहेंगे, और जिंदों पर मातम नहीं हुआ करता। मेरे दोस्त, ये मुहर्रम का जो महीना है, सब कह दो बहुत मुबारक महीना है। भाई कहो, मुहर्रम का महीना बहुत मुबारक महीना। और एक बात आपको बताऊं, बहुत से लोगों की नजर नहीं, कुरान करीम में 10वें पारे में अल्लाह ताला ने इतनी अजीब बात फरमाई। कुरान करीम में कौन सा पारा? नंबर 10। अल्लाह तबारक व ताला ने फरमाया, ये जो 12 महीने हैं ना, मुहर्रम है, सफर है, रबीउल अव्वल है, रबीउल आखिर, ये जितने 12 महीने हैं, हम समझते हैं कि ये 12 महीने कब शुरू हुए। भाई ये किसने शुरू किए? अल्लाह तबारक व ताला फरमाते हैं कि जिस वक्त मैंने आसमानों को पैदा किया, जिस वक्त मैंने जमीनों को पैदा किया, उसी वक्त मैंने 12 महीनों को भी पैदा किया। ये अल्लाह तबारक व ताला फरमाते पारा नंबर 10 में कि जिस वक्त मैंने 7 आसमानों को पैदा किया, जिस वक्त मैंने 7 जमीनों को पैदा किया, उसी वक्त मैंने ये 12 महीने भी तय किए। और अल्लाह फरमाते उसी वक्त मैंने मुहर्रम को इज्जत वाला महीना बना दिया था। इससे लोग अगर ये कहे कि मुहर्रम का महीना इज्जत वाला बना हजरत आदम की वजह से, ना। अगर मुहर्रम का महीना मुकर्रम बना हजरत हुसैन की वजह से, ना। अगर मुहर्रम का महीना काबिल एहतराम हुआ हजरत अली की वजह से, ना। अल्लाह फरमाते 10वें पारे में, जब मैंने आसमानों को पैदा किया, जब जमीनों को पैदा किया, अल्लाह फरमाते मेरी इज्जत की कसम, उसी वक्त मैंने 12 महीनों को तकसीम किया, और उसी वक्त मैंने मुहर्रम के महीने को इज्जत वाला महीना बना दिया था। कौन से पारे में? मैं आपको आयत करीमा पढ़कर बताता हूं, ताकि उलमा किराम तो जानते ही है माशाअल्लाह, आप लोग को भी पता चले कि अल्लाह तबारक व तआला ने मुहर्रम का महीना कब मुहतरम बनाया। अल्लाह ताला मुहर्रम के महीने की कदर करने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, पारा नंबर 10, अगर आपको याद हो मेरे साथ में पढ़ो, कितने प्यारे अंदाज में अल्लाह फरमाते, इन्ना इद्दतश्शुहूरि इंदल्लाह 12 शहरा। अल्लाह फरमाते मैंने 12 महीने तय किए। कहो, अल्लाह फरमाते मैंने कितने महीने? फी किताबिल्लाह। अल्लाह फरमाते ये 12 महीने मैंने अपनी किताब में तय किए। यौमा खलक़स समावाति वल अर्द। अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाते जिस वक्त मैंने आसमानों को पैदा फरमाया, जिस वक्त मैंने जमीनों को पैदा किया, उसी वक्त मैंने 12 महीने पैदा किए। मिनहा अर्बाअतुन हुरुम। अल्लाह फरमाते 12 महीनों में 4 महीनों को मैंने एहतराम वाला बनाया, उसमें मैंने मुहर्रम को भी कदर वाला बनाया। मेरे दोस्तों, मुहर्रम का महीना, कहो खुशी का महीना, साथ में कहो मुहर्रम का महीना, खुशी का महीना, इज्जत वाला महीना, शराफत वाला महीना, अजमत वाला महीना, मनाकबत वाला महीना। और अल्लाह जिसको इज्जत वाला बनाए, उस महीने को कोई जलील नहीं कर सकता। अब मेरे दोस्तों आ जाओ कि मुहर्रम का महीना इतना प्यारा, ये तो अल्लाह ने कहा। अब हमारे नबी से पूछो, आप क्या फरमाते मुहर्रम के बारे में? हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछो कि मुहर्रम के बारे में आप क्या फरमाते। रिवायत सुनना, हमारे नबी ने क्या फरमाया। अन उस्मान इब्न अफ़्फ़ान रज़ियल्लाहु ताला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु, साथ में क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अकरिमु अश-शहरल मुहर्रम मन अकरमल मुहर्रम अकरमहुल्लाहु बिल जन्नह व नजाहु मिनन नार। हमारे आका मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए मेरे सहाबा, मुहर्रम के महीने की इज्जत करो। जो मुहर्रम के महीने की कदर करेगा, अल्लाह उसको जन्नत नसीब करेगा, अल्लाह उसको जहन्नम से आजाद करेगा। मेरे प्यारे दोस्तों, मुहर्रम के महीने की कदर कौन कौन तैयार है मुहर्रम महीने की कदर करने? सब करेंगे इंशाअल्लाह। अभी तो माशाअल्लाह हाथ उठे, लेकिन जब मैं बताऊंगा फिर नहीं उठेंगे। वैसे मुहर्रम महीने की कदर करेंगे इंशाअल्लाह, और जो कदर करेगा अल्लाह उसको जन्नत नसीब करेगा, अल्लाह उसको जहन्नम से पनाह देगा। अब मेरे दोस्तों, आप उंगली पर गिनते जाओ मुहर्रम में पेश आने वाले वाकयात बहुत है मेरे दोस्तों। अगर मैं गिनाता जाऊंगा 40 के ऊपर वाकयात है। मुहर्रम में पेश आने वाले वाकयात बहुत है, कुछ आज, कुछ बाकी 24 जनवरी को इंशाअल्लाह। ठीक है ना भाई? हम सुनते जाएंगे मुहर्रम में कौन कौन सा वाकया पेश आया और उसमें क्या हुआ, और फैसला करेंगे कि खुशी का महीना है कि गम का महीना। अगर गम का महीना है, अगर फैसला हो जाएगा गम का महीना, तो मैं और आप मिलकर मातम करेंगे, और अगर फैसला हो जाएगा कि खुशी का महीना है, तो मैं और आप मिलकर खुशी मनाएंगे। लेकिन मुहर्रम का महीना बहुत मोहतरम महीना, अल्लाह कदर करने की तौफीक अता फरमाए। मेरे दोस्तों, उंगलियों पर गिनते जाओ। आपको मालूम होगा एक अल्लाह के नबी हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मैं जरा जल्दी जल्दी बताऊंगा, आप उंगली पर गिनते जाना। पहला वाकया, हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम जन्नत में थे। कहो बेशक, हजरत आदम अलैहिस्सलातु वस्सलाम कहां थे? जन्नत में थे। और आपकी बीवी और हमारी माँ हजरत हव्वा अलैहिस्सलातु वस्सलाम, वो भी
جنت میں تھی. لیکن میرے دوستو بس اللہ تبارک و تعالیٰ نے کہا تھا آدم جنت میں رہو. اللہ نے حوا کو بھی کہا تھا جنت میں رہو اور کھاؤ پیو کوئی روک تھام نہیں اور گھومو پھرو کوئی روکنے والا نہیں, بس ایک درخت کے قریب مت جانا, ایک درخت کے قریب مت جانا. اللہ نے فرمایا وَقُلْنَا يَا آدَمُ اسْكُنْ أَنْتَ وَزَوْجُكَ الْجَنَّةَ وَكُلَا مِنْهَا رَغَدًا حَيْثُ شِئْتُمَا. اللہ نے فرمایا آدم حوا جنت میں رہو, کھاتے بھی رہو پیتے بھی رہو گھومتے بھی رہو. وَلَا تَقْرَبَا هَٰذِهِ الشَّجَرَةَ, ایک درخت کے قریب نہ جانا. لیکن حضرت آدم بھی درخت کے قریب گئے, حضرت حوا بھی درخت کے قریب گئی. اللہ نے جس سے منع کیا وہ دانا کھا لیا. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت آدم کو زمین پر بھیجا, اللہ تعالیٰ نے حضرت حوا کو زمین پر. یہ واقعہ تو معلوم ہے, حضرت آدم بھی زمین پر, کہو حضرت آدم بھی زمین پر, حضرت حوا بھی زمین پر. اللہ نے فرمایا وَلَكُمْ فِي الْأَرْضِ مُسْتَقَرٌّ وَمَتَاعٌ إِلَىٰ حِينٍ. اللہ نے فرمایا آدم بھی زمین پر حوا بھی زمین پر. میرے دوستو حضرت آدم سے ایک چوک ہو گئی کہ نہیں ہو گئی؟ کیا چوک ہو گئی؟ منع کیا تھا درخت کے قریب مت جانا, گئے بھی اور دانا کھا بھی. ایک چوک ہو گئی. حضرت آدم زمین پر آ کے روئے, ایک چوک ہو گئی. ارے میرے پیاروں کہو کتنی چوک ہو گئی؟ ایک چوک ہو گئی. لیکن حضرت آدم علیہ السلام کے بارے میں لکھا زمین پہ آ کے اتنا روئے اتنا روئے اتنا روئے. ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب میں لکھتے فبکا آدم 300 سنین. حضرت آدم 300 سال تک روتے رہے. کتنے سال؟ 300 سال تک روتے رہے, اللہ معاف کر دے اللہ معاف کر دے اللہ معاف کر دے اللہ معاف کر دے. میرے دوستو ابن قیم نے اتنی پیاری بات لکھی, کتنے سال ہو گئے اور غلطی کتنی ہوئی تھی؟ ایک غلطی ہوئی, ایک چوک ہو گئی تھی. حضرت آدم علیہ السلام 300 ایئر روتے رہے. ایک رات اللہ تعالیٰ نے دل میں بات ڈالی, ایسی عجیب بات ڈالی. حضرت آدم علیہ السلام رات کا وقت ہے, سناٹا چھایا ہوا, 300 سال روتے روتے گزر گئے. کہا اللہ اے اللہ 300 سال گزر گئے, تو نے اب تک میری توبہ قبول نہیں کی. اے اللہ تجھے تیرے آخری نبی محمد کا واسطہ میری توبہ قبول کر لے, تجھے تیرے آخری نبی محمد کا واسطہ میری توبہ قبول کر لے. اسی وقت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آواز آئی آدم تو نے اس پیغمبر کا نام لیا, اس محمد کا نام لیا, اس احمد کا نام لیا کہ جو بھی نام لیتا ہے میں اس کے گناہوں کو معاف کر دیتا ہوں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا آدم تو نے اس پیغمبر کا نام لیا. کون؟ کہہ دو نا محمد ہے. اللہ نے فرمایا تم نے اس محمد کا نام لیا, یہ نام کوئی بھی لے لیتا ان کے صدقے میں گناہوں کو معاف کر دیتا. اب سننا, اللہ نے فرمایا آدم 300 سال روئے, میرے آخری پیغمبر کا واسطہ دیا, جاؤ میں نے تم کو معاف بھی کر دیا. اللہ فرماتے جاؤ میں نے تم کو معاف بھی کر دیا اور ایک دعا دیتا ہوں. اللہ کہہ رہے ایک دعا دیتا ہوں آدم تم بھی پڑھتے رہنا, آخری نبی کے امتیوں کو کہنا وہ بھی پڑھتے رہے, پڑھتے جائیں گے میں گناہ کو معاف کرتا جاؤں گا. اللہ نے ایک دعا دی, کن کو؟ اور کیا کہا تم بھی پڑھنا اور آنے والا جو آخری نبی اس کے امتیوں کو کہنا وہ بھی پڑھے, اللہ گناہوں کو معاف کرتا جائے گا. وہ دعا سیکھنا ہے, قرآن میں ہے پارہ نمبر 8. بھائی وہ قرآن میں ہے پارہ نمبر, اگر یاد ہو تو میرے ساتھ میں پڑھو, اللہ بھی سب کے گناہوں کو معاف کرے گا. اس لیے کہ اللہ کا فیصلہ ہے کہ آدم پڑھے آدم کے گناہ معاف, آخری نبی کے امتی پڑھے ان کے گناہ بھی معاف. کون سی دعا؟ ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. حضرت آدم علیہ السلام نے دعا مانگی, حضرت حوا نے دعا مانگی, اے اللہ ہم سے گناہ ہو گیا, اگر تو معاف نہ کرے گا, اگر تو رحم نہ کرے گا, ہم سے بڑھ کر کوئی گھاٹا اٹھانے والا نہیں ہوگا. میرے احمد آباد کے بھائیوں کان کھول کر سنو, حضرت آدم کی توبہ قبول ہو گئی, حضرت آدم کی توبہ قبول ہو گئی. اللہ کو اتنا پیار آیا, اللہ نے فرمایا آدم تو نے آخری نبی کا صدقہ مجھ کو دیا, میں نے تجھ کو دعا دی, میں نے تیری دعا بھی قبول کر لی, تیری توبہ بھی قبول کر لی, اور میں نے تیرے نبی ہونے کا فیصلہ بھی کر لیا. اللہ فرماتے آدم میں نے توبہ قبول کی, میں نے نبی ہونے کا فیصلہ کیا. میرے دوستو علماء فرماتے یہ محرم کا مہینہ تھا. ساتھ میں کہو حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی کون سے مہینے میں, اور حضرت آدم کو نبوت ملی کون سے مہینے میں؟ یہ تو پہلا واقعہ ہو گیا. میں نے کہا نا ایسے 40-45 واقعات تھے, اور 40-45 واقعات کو آپ زیادہ مت سمجھنا. ایک حدیث پاک کہ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما فرماتے کہ میرے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا محرم کا مہینہ اتنا مبارک مہینہ, اس مہینے میں اللہ نے 2000 پیغمبروں کو نبوت دی ہے. اس مہینے میں اللہ نے 2000 پیغمبروں کو نبوت دی, اور اسی مہینے میں اللہ نے 2000 پیغمبروں کی توبہ کو قبول بھی کیا ہے. میں نے تو صرف آپ کو پہلا واقعہ بتایا کن کا, حضرت, اور سنو گے نا بھائی انگلی پر گنتے جاؤ. میرے دوستو ایک اور واقعہ, بڑا عجیب واقعہ. میرے دوستو آپ نے ایک نبی کا نام سنا, حضرت نوح. ارے کہو سنا نہیں سنا؟
ساتھ میں کہو حضرت نوح علیہ السلام. حضرت نوح علیہ السلام. اب میرے دوستوں اللہ کا ایسا لاڈلا نبی, اللہ کا ایسا راج دلارا نبی جس نے 950 سال دنیا میں دعوت و تبلیغ کا کام کیا. حضرت نوح علیہ السلام اکیلے کتنا دعوت و تبلیغ کا کام کیا؟ 900. اللہ نے فرمایا وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا نُوحًا إِلَىٰ قَوْمِهِ فَلَبِثَ فِيهِمْ أَلْفَ سَنَةٍ إِلَّا 50 عَامًا. حضرت نوح علیہ السلام نے 950 سال دعوت و تبلیغ کا کام کیا. لیکن سننا میرے دوستو, ایک وقت وہ آیا حضرت نوح کو بہت مارا جاتا تھا. اور میرے پیاروں, میرے لیے بولنا بہت آسان ہے, آپ کے لیے سننا بہت آسان ہے. ایک حدیث پاک میں لکھا حضرت نوح کو کیسے مارا جاتا, جیسے میرے دوستو چاول کو کیسے ہم بوری میں بند کرتے ہیں یا گیہوں کو کیسے ہم بوری میں بند کرتے ہیں. علامہ قرطبی رحمۃ اللہ علیہ لکھتے کہ حضرت نوح علیہ السلام کے ایسے بڑی بڑی بوری لائی جاتی تھی. حضرت نوح کو بوری میں لپیٹ دیا جاتا, دونوں طرف سے گھاٹ ماری جاتی تھی. اس کے بعد ایک آدمی لات مارتا تھا تو دوسرے کے پاس حضرت نوح علیہ السلام لڑکتے لڑکتے چلے جاتے تو دوسرا آدمی لات مارتا. اس طریقے سے 10 مائل تک حضرت نوح کو لات ماری جاتی. 10 مائل میرے دوستو. آخری آدمی کہاں کھڑا ہوگا, پہلا آدمی کہاں کھڑا ہوگا, اور آخری والے کے سامنے گڑھا ہوتا تھا, وہ زور سے لات مارتا تھا. حضرت نوح پورے گڑھے میں گرتے تھے تو وہ آ کر کہتا تھا گڑھے میں گر گئے اور ہم کو نوح سے نجات مل گئی. یہاں نوح گڑھے میں گرتے تھے, یہاں اللہ جبرائیل کو بھیجتے تھے کہ جبرائیل جاؤ میرے نوح کے دونوں طرف جو گھاٹ بندی ہے اس سے کھولو اور میرے نوح کو اٹھاؤ, ان کے زخم کو صاف کرو اور ان کو کہو میں راضی نہیں ہوں گا جب تک تم پھر دعوت کا کام نہیں کرو گے. میرے دوستو 950 سال تک حضرت نوح علیہ السلام نے ایسے دعوت کا کام کیا. میرے دوستو جب 950 سال ہو گئے حضرت نوح علیہ السلام نے ایک مرتبہ اللہ کو کہا اللہ میں ہار گیا, میں تھک گیا. بے آدمی تھکے گا کہ نہیں تھکے, کتنے سال ہو گئے. حضرت نوح علیہ السلام نے فرمایا ربی انی مغلوب, ربی انی مغلوب, ربی انی مغلوب فانتصر. حضرت نوح علیہ السلام نے کہا اللہ میں ہار گیا, میں تھک گیا, اب تو انتقام لے لے. اللہ نے کہا اچھا میں انتقام لوں. اللہ نے کہا اے نوح انتظار کرو, اب آسمان سے پانی برسے گا, زمین سے پانی آئے گا, پہاڑوں سے پانی آئے گا, وادیوں سے پانی آئے گا, سمندروں سے پانی آئے گا, دریاؤں سے پانی آئے گا, یہاں تک کہ ان کے گھر کے برتنوں میں پانی آئے گا. جو تیرا ماننے والا ہوگا وہ کشتی میں بیٹھے گا, وہ بچے گا, اور جو تیرا ماننے والا نہیں ہوگا اللہ کہتے وہ ظالم کو میں برباد کر دوں گا. اسی لیے میں کہتا ہوں اللہ کے دربار میں دیر تو ہے لیکن اندھیر. اس لیے ہر ظالم کو سوچنا چاہیے جب اوپر والے کی لاٹھی چلے گی تو کہیں کا نہیں رہے گا. بھائی ہر ظالم کو سوچنا چاہیے اوپر والے کی جب لاٹھی چلے گی تو کہیں کا نہیں رہے گا. اللہ کے دربار میں دیر ہو سکتی, اندھیر نہیں ہو سکتا. اب وہ آسمان سے پانی اور زمین سے پانی, وہ طوفان آیا اور یہ عذاب کس کا تھا؟ اور حضرت نوح علیہ السلام کشتی میں بیٹھ گئے. بھائی کہو حضرت نوح علیہ السلام کشتی میں بیٹھ گئے. میرے پیارے دوستو وہ کشتی بھی کیسی پیاری تھی. حضرت نوح علیہ السلام بیٹھے اور دعا پڑھی بسم اللہ مجریہا ومرساہا ان ربی لغفور رحیم وہی تجری بہم فی موج کالجبال. وہ کشتی حضرت نوح علیہ السلام کو لے کر چلتی گئی 7 دن اور 7 رات تک. کتنے دن تک؟ 7 دن اور 7 رات تک وہ کشتی دریاؤں میں, سمندروں میں, پانی میں ہچکولے لیتی گئی اور چلتی گئی. یہاں تک کہ حدیث پاک میں لکھا اس کشتی میں حضرت نوح بھی تھے اور نوح کے ماننے والے بھی تھے. وہ کشتی پانی کے طوفان میں مکہ پہنچی اور اس کشتی نے کعبے کا طواف بھی کر لیا. اس کشتی نے کعبے کا طواف بھی کیا. اس کے بعد میں پھر وہ کشتی 7 دن اور 7 رات ہر طرف کے پانی میں چلتی رہی. خدا ظالموں کو ڈباتا رہا, کشتی کو چلاتا رہا, یہاں تک کہ پہاڑ پر وہ کشتی پہنچی جس کو قرآن کریم نے کہا وَاسْتَوَتْ عَلَى الْجُودِي وَقِيلَ بُعْدًا لِلْقَوْمِ الظَّالِمِينَ. 7 دن اور 7 رات کے بعد وہ کشتی کنارے پر آ گئی. کہو 7 دن اور 7 رات کے بعد وہ کشتی کنارے پر آ گئی. حضرت نوح بھی بچ گئے, حضرت نوح کے ماننے والے بھی بچ گئے اور سارے ظالمین برباد ہو گئے. میرے پیارے دوستو ہمارے آقا نے فرمایا جس مہینے میں نوح کی کشتی کنارے پر لگی وہ مہینہ محرم کا مہینہ تھا. کون سا مہینہ تھا؟ تو حضرت آدم کی توبہ قبول ہوئی, حضرت آدم کو نبوت ملی اور حضرت نوح کی کشتی کنارے لگی. ایک اور واقعہ بتا دوں پھر ہم حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شان پر آئیں گے کہ اور بھی سنیں گے واقعات. میں پوچھنے بھول گیا کتنے گھنٹے دینے والے بولے ابھی کچھ نہیں بولیں گے, معلوم ہے کچھ نہ کچھ ابھی ادھر ادھر کی سنائے گا. مطلب کفارہ پوری رات کا ہے, بیوی برداشت کرے گی آپ کی, وہ بھی آئی ہوئی ہے تب تو ٹھیک ہے, نہیں آئی ہوئی تو کہتے ہیں نا ایک بیوی نے ایک مرتبہ شوہر کو کہا میں کسی پہ فٹ ہو تو لے لو ورنہ واپس کر دینا, ہم لوگ کو سب قبول کر لیں. بولی ابھی ماشاءاللہ ایسا زبردست پٹھان ہے سب سینے پر قبول کر لیتا. وہ ایک بیوی تھی نا, ایک بیوی اپنے شوہر کو کہتی میں تمہاری بہت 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 عزت کرتی ہوں, بہت تمہاری.
शोहर ने क्या कहा, मैं ऊपर कुर्सी पर बैठूं, तू कहाँ बैठे? कहा मैं यहाँ जमीन पे बैठ जाऊं। तो शोहर ने कहा कि मैं अगर पलंग पर बैठूं तो कहा कि मैं जमीन पे बैठ जाऊं। कहा मैं कुर्सी पर बैठूं तो बीवी ने कहा मैं जमीन पर बैठ जाऊं। तो शोहर ने कहा अच्छा मैं जमीन पर बैठ जाऊं तो तू कहाँ बैठे? तो कहा मैं तो फिर खड्डा खोदूं और उसमें बैठ जाऊं। तो बीवी इतना एहतराम करती, कहा तू अगर जमीन पर बैठे तो मैं खड्डा खोदूं और उसमें बैठ जाऊं। तो शोहर ने कहा अगर मैं खड्डा खोदूं और उसमें बैठूं तो तू कहाँ बैठे? कहा फिर बैठू नहीं, तेरे ऊपर मिट्टी डाल दूं। अहमदाबादी तवा खाई हुई औरत होगी। कितने वाकई हो गए, सब सुन रहे हो ना भाई? साथ में कहो हजरत आदम अलैहिस्सलाम की तौबा कबूल हुई कौन से महीने में? हजरत आदम को नबूवत मिली कौन से महीने में? हजरत नूह की कश्ती किनारे लगी तो कौन से महीने में? मेरे प्यारे दोस्तों, एक अल्लाह के नबी जिनका नाम है हजरत यूनुस, कहो क्या नाम है? हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम। ये समंदर में है। अल्लाह तबारक व तआला ने इनको कश्ती से निकाला और अल्लाह ने इनको समंदर में रखा और एक मछली ने इनको पेट में निगल लिया। भाई हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कुरान में लिखा, भाई मेरे घर की बात नहीं, 17वें पारे में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम कश्ती में थे, अल्लाह ने कश्ती से बाहर निकाला, समंदर में रखा और फिर समंदर में एक मछली आई और उस मछली ने हजरत यूनुस को पेट में रखा और 40 दिन और 40 रात हजरत यूनुस मछली के पेट में रहे। मेरे दोस्तों बताओ मछली के पेट में कैसा अजीब अजीब लगता होगा, इसलिए कि अंदर भी सन्नाटा, बाहर भी समंदर का सन्नाटा और मेरे दोस्तों बाहर रेगिस्तान का सन्नाटा। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम मछली के पेट में तड़प रहे, 40 दिन और 40 रात मछली के पेट में तड़प रहे। मेरे दोस्तों हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम जब 40 दिन गुजर गए, 40 रातें गुजर गई, कहा अल्लाह, ए अल्लाह, ये मछली के पेट में मुझे अजीब अजीब लगता। अल्लाह ने कहा ए यूनुस, एक दुआ देता हूं, वो पढ़ ले, मछली के पेट से बाहर भी निकालूंगा, तेरी तौबा भी कबूल करूंगा और तुझे अपना नबी बना लूंगा। एक दुआ देता हूं, वो दुआ पढ़ ले। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने वो दुआ पढ़ी, इतनी प्यारी दुआ। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने दुआ पढ़ी, मछली के पेट से निकल गए। अल्लाह ने कहा किनारे पर आ जा, किनारे पर आ गए। अल्लाह ने कहा दुआ कर, दुआ की, अल्लाह ने तौबा कबूल कर ली। अल्लाह ने हजरत यूनुस को नबी बनाया। इतनी प्यारी दुआ कि हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने कहा इतनी अच्छी दुआ कि मैं मुसीबत से निकल गया, मेरी तौबा कबूल हो गई, मैं नबी बन गया। अल्लाह ने कहा ए यूनुस, यही दुआ मैं मेरे आखिरी नबी को भी देने वाला हूं और उनके उम्मतियों को भी देने वाला हूं और कहने वाला हूं कि जैसे यूनुस ने पढ़ा मुसीबत से नजात मिल गई, ए नबी का आखिरी उम्मती तू भी पढ़ ले, अल्लाह तुझको भी मुसीबतों से नजात अता करेगा। नारे तकबीर, नारे तकबीर। और वो दुआ कहां पर है? पारा नंबर 17। भाई पारा नंबर 17 याद रहेगी दुआ इंशाअल्लाह। इसलिए कि मेरे दोस्तों हजरत यूनुस पढ़े तो मछली के पेट से बाहर, हजरत यूनुस पढ़े तो तौबा कबूल, हजरत यूनुस पढ़े तो नबूवत मिल गई और अल्लाह ने कहा यूनुस सिर्फ तू नहीं, मेरा आखिरी नबी के जितने उम्मती वो ये दुआ पढ़ेंगे, मैं उनकी मुसीबतों भी दूर करूंगा। मेरे दोस्तों कौन सी दुआ आपको याद होगी? मेरे साथ में पढ़ो। ये हजरत यूनुस ने मछली के पेट में पढ़ी थी, ला इलाहा इल्ला अंता सुब्हानक इन्नी कुन्तु मिनज़ ज़ालिमीन। हजरत यूनुस ये दुआ पढ़ते गए, अल्लाह मछली के पेट से निकालता गया, अल्लाह आपकी तौबा कबूल करता गया, अल्लाह आपको नबूवत देता गया। मेरे दोस्तों हमारे नबी ने फरमाया हजरत यूनुस को ये सारे कमाल मिले, सब बोलो ना साथ में, कमाल मिले मुहर्रम के महीने। कितने बाकी हो गए? 3 हो गए भाई, 2 मत बोलो ना। हजरत आदम की तौबा कबूल हुई मुहर्रम में, हजरत आदम को नबूवत मिली मुहर्रम में, हजरत नूह की कश्ती किनारे लगी मुहर्रम में, हजरत यूनुस मछली के पेट से निकले मुहर्रम में। मेरे दोस्तों एक और नबी जिनका जिक्र कुरान करीम में पारा नंबर 12 में शुरू होता, हजरत यूसुफ। कौन हजरत? और ये तो बहुत से लोगों ने तफसीर सुनी होगी, 12वें पारे में सूरह यूसुफ शुरू होती, 13वें पारे में खत्म होती। हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाइयों ने कुएं में डाला। अरे डाला कि नहीं डाला? अरे कहो ना, वो तो डाल के चले गए। भाई तो सारे भाई मारे जलन और मारे हसद के हजरत यूसुफ अलैहिस्सलाम को कुएं में डालकर चले गए और समझे कि कुएं में रहेगा, खत्म हो जाएगा। अल्लाह ने आसमान पर एक अजीब फैसला किया, एक काफिला आता है, वो अपनी डोल कुएं में डालता है तो डोल में पानी नहीं बल्कि डोल में कौन निकलते हैं? हजरत यूसुफ निकलते। वो काफिला वाले कहते काल या बुशरा हादा गुलाम। हजरत यूसुफ कुएं से निकले। मेरे दोस्तों जरा सुनना, हजरत यूसुफ कुएं से निकल गए, उसके बाद मंजिलों की मंजिलें तय करते गए। पूरे सूरह यूसुफ की तफसीर पढ़ते जाओ, अजीब अजीब हालात से गुजरते गए, गुजरते गुजरते आखिर में अल्लाह ने हजरत यूसुफ को मिस्र का बादशाह बना दिया। मेरे प्यारे दोस्तों हमारे नबी ने फरमाया हजरत यूसुफ कुएं से निकले, वो भी मुहर्रम का महीना था, और मिस्र के बादशाह बने, वो भी मुहर्रम का महीना था।
कुएं से निकलने वाला महीना भी मुहर्रम, खुशी का महीना, और मिस्र का बादशाह बने वो भी मुहर्रम का महीना। और उनके अब्बा हजरत याकूब की बीनाई चली गई, बीनाई मिली, अब नाबीना हो गए थे, बीनाई मिली, वो भी मुहर्रम के महीने में। भाइयों की तौबा कबूल हुई मुहर्रम के महीने में। याकूब को बीनाई मिली मुहर्रम के महीने में। यूसुफ कुएं से निकले मुहर्रम के महीने में। मिस्र के बादशाह बने मुहर्रम के महीने में। कितने वाक्य हो गए? चलो मेरे दोस्तों, अब बाकी बाद में मैं एक और वाक्य बता दूं, दिल चाहता है बता दूं। जैसे कि जब आपने ये सब सुना कि मुहर्रम के महीने में इतना सब कुछ हुआ, और अभी तो बहुत बाकी है इंशाल्लाह 24 जनवरी को इंशाल्लाह। अभी तो सिर्फ इतना, एक मर्तबा मेरा साथ दे दो ताकि कड़ी को कड़ी से जोड़ दे। साथ में कहो, हजरत आदम की तौबा कबूल हुई कौन से महीने में? मुहर्रम। साथ में कहते जाओ मुहर्रम। हजरत आदम की तौबा कबूल हुई, हजरत आदम को नबूवत मिली, हजरत नूह अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कश्ती किनारे लगी, हजरत यूनुस अलैहिस्सलातु वस्सलाम मछली के पेट से निकले, हजरत यूनुस की तौबा कबूल हुई, हजरत यूनुस को नबी बनाया गया मुहर्रम के महीने, हजरत यूसुफ को कुएं से निकाला मुहर्रम का महीना, हजरत यूसुफ को मिस्र का बादशाह बनाया मुहर्रम का महीना, हजरत यूसुफ का अब्बा हजरत याकूब की बीनाई लौट गई मुहर्रम का महीना, और भाइयों की तौबा कबूल हो गई तो मुहर्रम का महीना। एक और वाकया मुहर्रम के महीने में पेश आया, सब साथ में कह दो सुभान अल्लाह। और अभी आपकी जरूरत पड़ेगी इस वाकये में, इसलिए अब जो वाकया बताता हूं ये मुहर्रम का सबसे ऊंचा वाकया, इस वाकये का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। कह दो सुभान अल्लाह। इस वाकये का कोई मुकाबला नहीं कर सकता। फजर की नमाज के बाद का वक्त है, मदीने पाक में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फजर की नमाज पढ़ाई। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। फजर की नमाज हो गई, सहाबा जिक्र में मशगूल हो गए, कुछ सहाबा जानने लगे। एक सहाबी आगे बढ़े जिनका नाम है हजरत हुज़ैफा। क्या नाम है? हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु करीब आए और कहा, अल्लाह के रसूल आज तो आपके चेहरे पर कुछ अजीब नूर नजर आता है, कुछ अजीब खुशी नजर आती है, कुछ अजीब चमक और दमक नजर आती है। हजरत हुज़ैफा ने फरमाया, बी अबी अंत व उम्मी या रसूल अल्लाह मा युज़इकुक, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, ए मेरे नबी किस चीज ने आपको खुश कर दिया, किस चीज ने आपके चेहरे के नूर को बढ़ा दिया, किस चीज ने आपके चेहरे में चमक दमक पैदा की? हजरत हुज़ैफा फरमाते फजर के बाद का वक्त था। कौन सा वक्त था? सुनना हजरत हुज़ैफा की बात भाई, नारा जरूर। हजरत हुज़ैफा फरमाते फजर के बाद का वक्त था, लेकिन अचानक मैंने नबी के चेहरे पर वो नूर, वो चमक और दमक को देखा कि मैं अपनी जुबान से बोल पड़ा, मेरे नबी फजर के बाद का वक्त है, लेकिन आपका चेहरा तो 14वीं रात के चांद की तरह चमक रहा है। नारे तकबीर, नारे तकबीर, मोहम्मद का दामन। फजर के बाद का वक्त है। हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, आपके चेहरे पर इतनी चमक। और मेरे दोस्तों अब सुनना, हमारे नबी ने क्या फरमाया? हमारे नबी ने फरमाया, हुज़ैफा आज तो मैं जितना भी खुश हो जाऊं कोई ताज्जुब की बात नहीं। कहो सुभान अल्लाह। नबी फरमाते, हुज़ैफा आज तो मैं बहुत खुश, बहुत खुश, बहुत खुश। मेरे दोस्तों हमारे हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने कहा, खुशी की वजह तो कोई होगी, इसलिए आज आपके चेहरे पर खुशी बहुत नजर आती। हमारे नबी ने फरमाया, हुज़ैफा कौन सा महीना? ये महीना कौन सा? हजरत हुज़ैफा ने कहा मुहर्रम। का कौन सी तारीख? कहा कि 10वीं आशूरे का दिन। हमारे नबी ने फरमाया, हाँ आज आशूरे का दिन है, 10वीं मुहर्रम है, मुहर्रम का महीना है, और जो रात गई वो आशूरे की रात गई। हुज़ैफा तुझे नहीं मालूम, इस आशूरे की रात में अल्लाह ने मुझको बड़े बड़े 3 इनामात दिए। आशूरे की रात में अल्लाह ने मुझको बड़े बड़े, सब बोलो भाई, बड़े बड़े। हजरत हुज़ैफा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने पूछा, मेरे माँ बाप आप पर कुर्बान, अगर आप मुझे बता दे आशूरे की रात में अल्लाह ने आपको बड़े बड़े कौन से 3 इनामात दिए? हमारे नबी ने फरमाया, हुज़ैफा सबसे पहला इनाम अल्लाह ने आज की रात में फैसला मेरे मासूम होने का कर दिया। सुभान अल्लाह कहो भाई। मासूम समझते हो? मासूम उसको कहते हैं जिससे छोटा गुनाह भी ना हो। तो जब नबी से छोटा गुनाह नहीं होता होगा तो बड़े का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। हमारे आका ने फरमाया, अल्लाह ने आज रात मेरे मासूम होने का फैसला फरमाया। अल्लाह ने फरमाया, लियग़फ़िर लक अल्लाहु मा तक़द्दम मिन ज़ंबिका व मा तअख़्ख़र। हमारे नबी ने फरमाया, ये पहली नेमत अल्लाह ने मुझको दी, अल्लाह ने मुझको मासूम बनाया। दूसरी नेमत, हजरत हुज़ैफा ने पूछा कौन सी नेमत? हमारे नबी ने फरमाया, आज रात अल्लाह ने मुझको बताया कि ए नबी तेरे उम्मतियों को मैं जन्नत देने वाला, दुआ करो अल्लाह कबूल फरमाए। नारे तकबीर, नारे तकबीर। अल्लाह तबारक व तआला ने फरमाया, मेरे प्यारे नबी मुहर्रम के महीने में
आशूरे की रात में अल्लाह ने फरमाया मेरे प्यारे नबी तेरे उम्मतियों को मैं जन्नत देने वाला। हमारे नबी ने रातों रात अल्लाह को पूछा मेरे उम्मती को जन्नत देगा अल्लाह तू मुझको क्या देगा? अल्लाह ने फरमाया मेरे महबूब मैं तुझे जन्नत नहीं दूंगा, जन्नत तो तेरे उम्मतियों को दूंगा, तुझे तो मैं मकाम महमूद पर पहुंचाऊंगा। हमारे नबी ने पूछा अल्लाह ये मकाम महमूद क्या? अल्लाह ने फरमाया मेरा अर्श होगा, 7 आसमान होंगे, 8 जन्नतें होगी, सिदरतुल मुंतहा होगा, मेरा अर्श होगा, मेरी कुर्सी होगी, उसी के सामने तेरा मकाम महमूद होगा। तू मुझे देखता रहेगा, मैं तुझे देखता रहूंगा। मोहम्मद का दामन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। कितनी नेमतें हो गई? पहली नेमत अल्लाह ने मासूम होने का फैसला किया, नंबर 2 अल्लाह ने मकाम महमूद का फैसला किया, तीसरी नेमत मेरे दोस्तों दिल को हिला देने वाली हमारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया हुज़ैफा आशूरे की रात अल्लाह ने पहली नेमत मुझको मासूम होने की दी, दूसरी नेमत मकाम महमूद की दी और तीसरी नेमत अल्लाह ने मुझे कहा, नबी फरमाते अल्लाह ने मुझे कहा मैं कयामत में जो चाहूंगा वो करूंगा लेकिन मेरे महबूब तुझको रुसवा नहीं करूंगा। यौम ला युख़ज़िल्लाहु नबी, अल्लाह फरमाते क़यामत में जो चाहूं वो करूं लेकिन मेरे महबूब तुझको रुसवा नहीं करूंगा। मेरे दोस्तों नबी मासूम बने कौन से महीने में? मुहर्रम। नबी को मकाम महमूद का फैसला मिला कौन से महीने में? नबी को रुसवा नहीं करेंगे क़यामत में कौन से महीने में? जितने वाक़ये हुए खुशी बता रही या गम? खुशी बता रही ना, जोर से बोलो ना, खुशी बता रही ना। मुझे तो अफसोस होता है जो लोग कहते हैं गम का महीना है, काला कपड़ा भी पहनते, काला कपड़ा पहनेंगे तो कहेंगे गम का महीना, हम मातम करेंगे हाय हुसैन मैं नहीं था, तू होता तो और बिगाड़ देता। काला कपड़ा पहनेंगे, गम गम मातम मातम। अरे मेरे दोस्तों जो मातम करता है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करता। सही मैं कहता हूं, अल्लाह की कसम आप भी फैसला करो, जो मातम करता है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करता, इसलिए कि मातम तो मुर्दों पर किया जाता है। अरे मातम मुर्दों पर किया जाता है, ताजिया मुर्दों पर निकाला जाता है। जिन लोगों का यह अकीदा है कि हुसैन मुर्दा है वो हुसैन से मोहब्बत नहीं करते। हमारा अकीदा है हुसैन जिंदा है और कयामत तक जिंदा रहेंगे और जिंदों पर मातम नहीं हुआ करता। मेरे करबला के मैदान में हजरत हुसैन गए और हजरत हुसैन आज भी सिर्फ जिंदा नहीं है। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते जो मेरे रास्ते में शहीद हो उसे मुर्दा मत कहना, वो जिंदा है और सुबह शाम उनकी कब्र में जन्नत का दस्तरखान बिछाया जाता है। पूरा मजमा बोलेगा हुसैन से मोहब्बत करते थे, करते हैं और करते। अरे हाथ ऊपर करो ना, मुहर्रम 10वीं मुहर्रम में हाथ ऊपर करके बोलो, साथ में बोलो ना, हम हजरत हुसैन से मोहब्बत करते थे। बोलो करते करते, और जब तक जान में जान रहेगी हम हुसैन से मोहब्बत करते। एक आवाज से कहो हुसैन का दामन। यहाँ हजरत हुसैन थे जिनको अपने बच्चे से बहुत मोहब्बत थी, लेकिन वो वक्त आता है, जुमा से पहले की बात कर रहा हूँ, जुमा के बाद की बात फिर कर रहा हूँ। जुमा से पहले हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ऐलान किया, और मेरे बड़े बेटे अली अकबर अब जाओ मैदान में जाओ। मेरे प्यारों, जिस अब्बा को मालूम हो कि मेरा बेटा जाएगा और वापस मैं नहीं आएगा, मालूम है, क्योंकि जो गए वो वापस नहीं आए और अली अकबर भी वापस नहीं आएंगे, लेकिन आपको मालूम है जब हजरत अली अकबर यानी हजरत हुसैन के बेटे, कितना हम रोए हमको समझ में नहीं आता, लेकिन वो जब अपने घोड़े पर बैठे तो हजरत हुसैन ने फरमाया आजा बेटा मैं तेरी पेशानी चूम लूं और बेटा हिम्मत से जाना, अब नाना जान के हौज़े कौसर पर तेरी और मेरी मुलाकात हो जाएगी। मेरे दोस्तों वो बड़े बेटे गए और शहीद हो गए। बोलो शहीद हो गए, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और जब वो बड़े बेटे के जनाजे को लाया गया, उनके बदन मुबारक के टुकड़े लाए गए, अभी तो हजरत हुसैन अपने आप को कंट्रोल करते कि पीछे से कहीं रोने की आवाज आई। अरे कौन रो रहा, कौन रो रहा? खैमे में गए। बास तारीख में लिखा है कि हजरत हुसैन के छोटे बेटे अली असगर, या तो उनकी दूध पीने वाली उम्र थी या 2 साल की उम्र थी, मगर पानी नहीं मिला था, तो हजरत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु खैमे में गए, अपने बेटे को ऐसे गोद में उठाया और गोद में उठा के आगे दौड़ते गए, दौड़ते गए, दौड़ते गए, दौड़ते गए, दुश्मनों के करीब पहुंच गए और जाकर कहा सुनो सुनो, तुमको मुझसे दुश्मनी है ना, आप लोग मुझे पानी नहीं दोगे ना, आप लोगों का मामला मेरे साथ में ना, ये 2 साल का बच्चा या दूध पीता बच्चा, इसका आपसे क्या मतलब है? अभी तो आप कह रहे थे सामने से एक तीर आता है, आकर बच्चे के दिमाग पर लगता है, वो बच्चा भी अल्लाह को प्यारा हो जाता है। मेरे प्यारों, आप थोड़ी देर के लिए सोचो, वो 2 जनाजे रखे हुए 2 बच्चों के, और हजरत हुसैन वो दोनों जनाजों के पास बैठकर कहते हैं ए मेरे बच्चों, ये मत कहना कि तुम्हारे अब्बा तुमसे मोहब्बत नहीं करते थे, मैं तुमसे बहुत प्यार करता था, तुम्हारा हंसना, तुम्हारा रोना, तुम्हारा बोलना सब मुझे याद है, लेकिन हजरत हुसैन की जुबान मुबारक से निकला बच्चे मैं करूँ तो क्या करूँ?
دو, سب گوارا ہوتا ہے, مگر میرے نانا جان کی شریعت کو توڑا جاتا, یہ مجھے گوارا. اب وقت ہوا جمعہ, کون سا وقت آیا, لیکن جمعہ تو ہونے والی نہیں. جمعہ ہونے کے لیے شہر ہونا ضروری ہے, اور کربلا تو اس وقت شہر بھی نہیں تھا, گاؤں بھی نہیں تھا, ایک میدان تھا. تو کون سی نماز ہوگی؟ آپ نے اعلان فرمایا ظہر کی نماز کی تیاری کرو, اور مسافر تھے تو کتنی رکعت پڑھنا ہے؟ 2 رکعت پڑھنا ہے. آپ نے اعلان کیا, مجمع تیار ہو گیا, آپ نے ایسے وقت میں ظہر کی نماز پڑھائی, اور ظہر کی نماز پڑھانے کے بعد اتنا روئے, کس کے سامنے؟ کیونکہ اللہ کہتا ہے کوئی بھی پریشان حال ہوگا تو کس کے سامنے روئے گا؟ اللہ کے سامنے. بھائی ہے نا, ہم بھی تو پریشان ہو تو کس کے سامنے روئے؟ اب حضرت حسین کا رونا بھی تو بڑا عجیب رونا ہوگا, جس کو قرآن کریم نے جو منظر کھینچا ویسے منظر پر فٹ ہو گئے. امن یجیب المضطر اذا دعا ویکشف السوء ویجعلکم خلفاء الارض. حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ زاروں قطار اللہ کے سامنے روئے. جب دعا مکمل ہوئی تو حضرت حسین نے کیا فرمایا, سننا برابر, کہا وہ خیمے میں جاؤ, وہاں ایک کپڑا ہے, بہت لمبا چادر ہے, لمبی چادر ہے, وہ لے کر آؤ. جب وہ چادر آئی تو حضرت حسین نے وہ چادر کو ایسے اپنے ہاتھ میں رکھا, کتنی مرتبہ چوما, اور اس کے بعد اپنے بدن مبارک سے لگایا, اور کہا تم کو معلوم ہے یہ میری ماں فاطمہ نے کسی زمانے میں بنایا تھا, یہ چادر میری نہیں ہے. بولو کس کی ہے؟ میری ماں. کون ماں؟ فاطمہ. پھر اس کے بعد میں آپ نے کہا وہ جو خیمہ ہے وہاں سے تلوار لے لو, تو کسی نے کہا نہیں نہیں, آپ اچھی تلوار لے کر جائے, ابھی آپ میدان میں جا رہے ہیں, اچھی تلوار لے کر جائے, وہ تلوار کی انی ٹوٹی ہوئی ہے. آپ نے فرمایا وہی تلوار لاؤ, مجھے اس وقت تلوار سے مطلب نہیں ہے, وہ تلوار میرے ابا شیر خدا حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تلوار ہے. پھر آپ اندر گئے, سب نے کہا آپ کہاں جا رہے ہیں؟ کہا خاموش رہو. آپ اندر گئے, ایک کالا امامہ, یہ تو ہمارا بہت چھوٹا امامہ, ایک بڑا کالا امامہ لے کر آئے, اور آ کر معلوم ہے کتنی مرتبہ اس کو چوما, اپنے گالوں سے لگایا, اور کہا تمہیں نہیں معلوم یہ میرے نانا جان محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا امامہ. ارے میرے پیارو, کپڑے پر جو بدن پر کپڑا مبارک ہے وہ ماں حضرت فاطمہ الزہرا کا ہے, ہاتھ میں تلوار ہے وہ شیر خدا حضرت علی کی ہے. امامہ نانا جان محمد رسول اللہ. حضرت مولانا ابوالکلام آزاد اپنی کتاب میں لکھتے ہیں حضرت حسین میدان میں گئے اکیلے, 3.5 گھنٹے تک مقابلہ کیا ہے. 1 لاکھ اور یہ 3.5 گھنٹے تک مقابلہ کیا, سر سے لے کر یہ ہونٹ تک, ہونٹ سے لے کے سینے تک, سینے سے لے کر ناک تک. کہا جاتا ہے کہ 72-73 تلوار اور خنجر کے زخم لگے ہوئے. اور پھر کیا ہوا, اب سننا وقت, آپ نے تلوار ایسے زمین پہ, اب تک مقابلہ کر رہے تھے 3-3.5 گھنٹے, پورے خون میں لت پت ہو گئے. آپ نے تلوار ایسے زمین پہ رکھی. تلوار زمین پر رکھنے کا مطلب ہوتا ہے کہ ہم ہار گئے, تو سامنے اعلان ہو گیا کہ حسین ہار گئے, حسین ہار گئے. تلوار زمین پہ رکھی, آپ کھڑے ہو گئے, آپ نے کہا نہیں نہیں, یہ مت کہنا کہ نبی کے نواسہ ہار گئے, میں نے تلوار اس لیے زمین پر نہیں رکھی, مقابلہ ہوگا. میں نے تلوار اس لیے زمین پر رکھی, قد حان وقت صلاۃ العصر, عصر کا وقت ہو گیا ہے. بولو کون سی نماز کا وقت ہو گیا ہے؟ آپ کو معلوم ہے کتابوں میں لکھا ہے, جب آپ نے کہا نا کہ عصر کا وقت ہو گیا تو اندر سے آواز آئی, کیونکہ حضرت حسین نے فرمایا عصر کا وقت ہو گیا, میں پڑھوں گا, آپ بھی کلمہ پڑھو. اور حضرت حسین کی زبان مبارک سے بالغ ہونے کے بعد سے کبھی میری نماز قضا نہیں ہوئی ہے, میں نماز پڑھوں گا, آپ لوگ بھی نماز پڑھے. سامنے سے آواز آئی, پڑھ لو, ہم کو ضرورت نہیں ہے. کیا آواز آئی؟ پڑھ لو, ہم کو. یہ آواز تو احمد آباد میں بھی آتی. پھر حضرت حسین کی ٹیم میں کیسے ہو گئے؟ یہاں کتنے بیٹھے ہوں گے نالائق, غدار, نمک حرام, دھوکے باز, جو کہتے ہوں گے کہ ہم حسین میں ہیں اور آج فجر کی نماز نہیں پڑھے ہوں گے. آج تو یہ حضرت حسین کو دھوکہ نہیں دے رہے ہم لوگ, کیونکہ حضرت حسین نے تو تلوار رکھ دی. اور کیا کہا, اور آپ کو معلوم ہے حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کیا فرمایا, مجھے پانی دے دو نا. ارے مجھے پانی, کہا کیوں پانی؟ کہا پانی مجھے پینا نہیں, آپ لوگوں نے پینے سے منع کیا نا, جان جائے گی اللہ کے راستے میں, لیکن کم سے کم اتنا پانی تو دے دو, میں میرے کپڑے سے خون کو صاف کر لو, میرے بدن کو صاف کر لو, میں وضو کر لوں. تو سامنے سے آواز آتی پانی بھی نہیں ملے گا, تو حضرت حسین آسمان کی طرف دیکھ کر مسکرا کر کہتے مت دو پانی, مت دو, میرا اللہ کہتا ہے مٹی سے تیمم کر کے نماز پڑھ لو. میں ہے نا, قرآن میں ہے نا, یہ قرآن میں پانی نہیں ملے تو کیا کرنے کا, نہیں بولو نا کیا کرنے کا. فَإِن لَّمْ تَجِدُوا مَاءً فَتَيَمَّمُوا صَعِيدًا طَيِّبًا فَامْسَحُوا بِوُجُوهِكُمْ وَأَيْدِيكُمْ. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے پانی نہ ملے تو پاک مٹی سے تیمم کر. حضرت حسین میدان کربلا کی, اور تیمم میں بہت آسان ہے, نیت کر لی تیمم کی. نمبر 2, یوں ہاتھ رکھا, یوں چہرے پر پھیر دیا, پھر یوں ہاتھ رکھا اور یوں ہاتھ پر یوں ہو گیا. اللہ اکبر. بولو کون سی نماز شروع ہوگی؟
کیونکہ اب مجبور ہے, خون بھلے ہے لیکن نماز تو پڑھنا ہے. آپ نے نماز شروع کر دی, اللہ اکبر, پھر رکوع میں گئے اللہ اکبر, پھر قوم میں آئے سمیع اللہ لمن حمدہ, پھر پہلے سجدے میں گئے اللہ اکبر. جہاں پہلے سجدے میں گئے اور دشمنوں نے, میرے پیارو میں قسم کھا کر کہتا ہوں, احمد آباد کی مسجد میں, فیضان کی مسجد میں, میرے لیے کہنا آسان ہے لیکن جس پر گزرتی ہے, کیونکہ وہاں سے دشمنوں میں ایک فیصلہ ہوا کہ حملہ کر دو. ایک دشمن 2 تلوار لے کر, کتنی تلوار لے کر؟ 2. حضرت حسین تو سجدے میں, سبحان ربی الاعلیٰ, سبحان ربی الاعلیٰ, سبحان ربی الاعلیٰ. ایک دشمن آتا 2 تلوار لے کر سیدھے ایسے آپ کے کندھے مبارک پر اتنا زور کا حملہ کرتا, آپ کے دونوں کندھے مبارک الگ ہو جاتے ہیں اور آپ ایسے ایسے زمین پر پلٹ جاتے. جیسے آپ زمین پر ایسے سیدھے ہوتے ہیں, ایک دوسرا دشمن معلوم ہے کیسا لوہا لے کر آتا, اور وہ لوہا کتنی مرتبہ آپ کے سینے پر مارتا, اتنی مرتبہ آپ کے سینے پر مارتا. پھر تیسرا دشمن شیمر نام کا آتا, جو آپ کے پورے چہرے کو اور آپ کی گردن مبارک کو الگ کرتا اور اپنے تلوار کی نوک کے اوپر آپ کے چہرے کو رکھتا اور یوں تلوار کو اوپر اٹھاتا اور کہتا, دیکھو حسین کی گردن ہمارے پاس آ گئی, ہاں حسین قتل ہو گئے, ہم جیت گئے. ارے خیمے میں سے ایک جوان کی آواز آتی ہے, اے شیمر اللہ کا دشمن, تم جیتے نہیں ہو, ہمارے حضرت حسین زندہ تھے تب بھی چہرہ اوپر تھا, آج شہید ہو گئے پھر بھی چہرہ اوپر نظر آتا ہے. میرے پیارو اور بھی بہت لمبا واقعہ ہے, آگے کیا ہوا وقت نہیں ہے, صرف اتنا میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, حضرت حسین نے جان دے دی, ہاں یا نہیں؟ بولو دی. کیا کہہ کر گئے؟ نبی کا نواسا جان دے سکتا مگر نماز کو قضا. تو ہم کس کے ساتھ ہیں؟ حضرت حسین کے ساتھ. نہیں, ہم حضرت حسین. اچھا میرے کو یہ بتاؤ, حضرت حسین جنتی تھے کہ نہیں؟ ایک مرتبہ, ابھی آپ خطبے میں سنو گے, ایک مرتبہ ہمارے آقا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, سب جنت میں جائیں گے, جوان بن کے جنت میں جائیں گے, اور جب سارے امتی جنت میں آ جائیں گے پھر جنت کے سردار آئیں گے, جوانوں کے سردار. تو صحابہ کرام نے پوچھا وہ کون ہے؟ ہمارے نبی نے فرمایا, قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, سیدہ شباب اہل الجنہ الحسن والحسین رضی اللہ تعالی عنہما, او کما قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ہمارے نبی فرماتے جب سارے لوگ جنت میں جائیں گے, جنت کا دروازہ کھلے گا اور جنت کے جوانوں کے سردار حضرت حسن اور حضرت, مطلب ان کو تو جنت کا سرٹیفکیٹ مل گیا تھا. بولو نا, مل گیا تھا. اور کوئی مجھے پوچھے کہ حضرت حسین کون ہے, میں جواب دیتا ہوں, اگر آپ کو حضرت حسین کے بارے میں معلوم کرنا ہو تو یاد رکھو, جن کے بدن مبارک میں گیزا دوڑتی تھی تو حضرت فاطمہ الزہرا کی, جن کے بدن میں لہو دوڑتا تھا تو شیر خدا حضرت علی کا. وہ جنت کے جوانوں کے سردار تھے, وہ جنت کے پھول تھے, وہ جنت کی خوشبو تھی. اور میرے پیارو کہہ دو کہ حضرت حسین کے سر پر پرورش کا ہاتھ تھا تو نانا جان محمد الرسول اللہ اتنی اچھی سرٹیفکیٹ والے کہتے ہیں جان دے دی مگر نماز کو. ہمارے پاس کوئی سرٹیفکیٹ جنت کا تو پھر بے شرموں کی طرف فجر کیوں چھوڑتے؟ نہیں کیوں؟ ایک نے مجھے ابھی کہا, ابھی میں وہاں تھا اندور میں, مجھے کہا مولانا ہم تو حضرت حسین کو مانتے ہیں. میں نے کہا کم وقت چہرے پہ داڑھی نہیں اور حسین کو مانتے. پب جی پہ رہتا ہے, پب جی پہ موبائل میں زنا ہوتا ہے, موبائل میں چوری ہوتی ہے, موبائل میں جوا کھیلا جاتا ہے, موبائل میں گیم کھیلی جاتی ہے. ارے میرے دوستوں, مسواک کی جگہ موبائل کا استعمال ہوتا ہے, قرآن کو اٹھاتا نہیں ہے موبائل کا استعمال ہوتا ہے, نماز پڑھتا نہیں ہے موبائل کا استعمال ہوتا ہے. میرے پیارو, ہمارے گھروں میں طلاق ہوتی ہے نا تو اس کی وجہ موبائل ہے. ہمارے گھر میں ماں کے چہرے پہ تماچا مارا جاتا ہے, اس کی وجہ موبائل ہے. ہمارے گھر سے باپ کو, بوڑھے باپ کو نکالا جاتا ہے, اس کی وجہ موبائل ہے. اور پھر کہتا ہم حضرت حسین کی جماعت میں. دھوکہ دیتے ہیں احمد آباد والے سب کو. چہرے پہ داڑھی نہیں, حسینی بن گئے, جیب میں مسواک نہیں, حسینی بن گئے, فجر کی نماز کے جنازے اٹھے اور حسینی بن گئے. اب موبائل میں آدھی رات کو 2 بجے ننگی عورتوں کو دیکھنا, ناچنا, گانا, حسینی بن گئے. بتاؤ نا یہ کون سا. اور میں تو ایک بات کہتا ہوں قاری صاحب, چلو آج تک ہم نے بیوی کو دھوکہ دیا, بچے کو دھوکہ دیا, اب نبی کے نواسے رہ گئے تھے دھوکہ دینے کے لیے. کیا بگاڑا تھا انہوں نے ہمارا؟ کیا بگاڑا تھا انہوں نے ہمارا؟ آرام سے کہتا حسین کا دامن نہیں چھوڑیں گے تو اللہ کا بندہ داڑھی کہاں ہے؟ ارے تو کہتا میں حسین کا دامن نہیں چھوڑیں گے تو فجر کی نماز کہاں ہے؟ ارے حضرت حسین کا دامن نہیں چھوڑیں گے تو 24 گھنٹے میں قرآن کتنا پڑھا؟ ارے حضرت حسین کا دامن نہیں چھوڑیں گے تو زبان پر ماں بہن کی گالیاں کیسے آئی؟ پورے کربلا کے میدان میں حضرت حسین نے گالی دی. ارے بولو نا, گالی دی تو ہماری زبان پر کہا قدم قدم پہ تیری ماں تیری بہن, یہ کیا ہے؟ یہ ہے کیا؟ مجھے بتاؤ.
हाँ, ये मोबाइल पूरा दिन मोबाइल। अभी यहाँ जुमा की नमाज होगी ना, कितने ऐसे होंगे जो सुन्नत नफल नहीं पढ़ेंगे। यूं मस्जिद के बाहर निकला, यूं जेब में हाथ, क्यों क्या हुआ, करोड़ों का रोलिंग करता है क्या? और फिर क्या करेगा मालूम, यूं मोबाइल देखेगा, किसी का मैसेज आया, हा पंचायत करने का मौका मिल गया। और अगर नहीं आया होगा ना मैसेज, तो बैठे बैठे शुरू करें। क्या है मेरे प्यारो, जुमा का दिन है, एक तस्बीह बताता हूँ, पढ़ेंगे? मेरे बोलो ना, पढ़ेंगे? जुमा की नमाज के बाद 100 मरतबा पढ़ने का सुबहान अल्लाह अल अजीम व बिहम्दी, बस कितना आसान है जुमा की नमाज के बाद। क्योंकि ये टाइम अभी मिलेगा, फिर सीधे आइंदा हफ्ते, और आइंदा हफ्ते के बीच में कौन मर जाएगा मालूम नहीं, बल्कि अभी भी कौन जिएगा कौन मरेगा कुछ मालूम नहीं। लेकिन हर जुमा की नमाज के बाद 100 मरतबा सुबहान अल्लाह अल अजीम व बिहम्दी, हमारे नबी फरमाते 100 मरतबा पढ़ ले, अल्लाह तेरे 1000 गुनाह माफ करेगा और तेरे माँ बाप के 24,000 गुनाह माफ करेगा। पढ़ेंगे? बोलो पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। मैं हज़रत उमर, मैं ज़रा थोड़ा वक्त ले रहा हूँ। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु एक मरतबा बड़े बड़े अमीरुल मोमिनीन, बोलो हज़रत उमर अमीरुल मोमिनीन, हज़रत उमर बैठे हैं और एक बहुत इमरजेंसी मीटिंग है, और जिसमें बहुत से मुल्क के एम्बेसडर लोग आए, बहुत से मुल्क के बड़े बड़े लोग आए। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उमर तो 22 लाख मुरब्बा मील पे अकेले हुकूमत करते थे। अब हज़रत उमर का रौब और दबदबा, आप बैठे हैं सामने, सारे बड़े बड़े मुल्कों के लोग आए हैं। तो हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे को बुलाए, हज़रत अब्दुल्ला को, कहा दरवाजे पर खड़े रहना, किसी को एंट्री, मीटिंग हो रही है, बहुत बड़ी कॉन्फ्रेंस है और बड़े बड़े चांसलर लोग आए हैं, इसलिए कोई अंदर ना आए। तो हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर बाहर खड़े हो गए, कोई भी आए नहीं, अमीरुल मोमिनीन से भी मुलाकात नहीं होगी, क्योंकि अमीरुल मोमिनीन बहुत बड़ी मीटिंग में है, और ये मीटिंग सिर्फ दुनिया की नहीं है, अमीरुल मोमिनीन उनको कलमे की दावत भी दे रहे हैं, बोलो सुभान अल्लाह। तो किसी बात इतने में हज़रत हुसैन आए। कौन आए? हज़रत हुसैन ने कहा कि मुझे अंदर जाना है, अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर का काम है। हज़रत अब्दुल्ला इब्न उमर थोड़े घबराए, कहा मीटिंग हो रही है, मना किया है आने को, लेकिन फिर भी आपको जाना है तो जाओ, मैं आपको नहीं रोक सकता, लेकिन मीटिंग हो रही है, आपको जाना है तो जाओ। तो हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का कोई बात नहीं, अभी ज़ोहर की नमाज का वक्त होगा तो आपके अब्बा आएंगे, यानी अमीरुल मोमिनीन आएंगे, कोई इतना इंपॉर्टेंट काम नहीं है, ज़ोहर की नमाज में काम कर लेंगे भाई, चलो अभी सुबह हम जैसे कहे सुबह 10-11 बजे काम नहीं होता, तो ज़ोहर की नमाज में काम कर लेंगे। ये कहकर हज़रत हुसैन बोलो चले गए, अंदर आए, यहाँ मीटिंग खत्म हुई। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने अपने बेटे को बुलाया, कोई आए थे? कहा फला फला आए थे, उनको भेज दिया। फिर कहा हुसैन भी आए थे, कहा हज़रत हुसैन आए थे, पूरे पसीने में हज़रत उमर, हज़रत हुसैन आए थे, क्या किया? कहा गए, कहा भेज दिया। नहीं, मैंने उनको कहा था कि अगर आपको जाना है तो जाओ, लेकिन उन्होंने कहा कोई जरूरी काम नहीं है, और वो चले गए। और उन्होंने ये कहा है कि ज़ोहर में आके आपकी मुलाकात करेंगे। कहा हुसैन मेरी मुलाकात करेंगे? हज़रत उमर अमीरुल मोमिनीन कहते हुसैन नबी के नवाज से मेरी मुलाकात करेंगे। कहा बेटे आइंदा से ये बात मत कहना, चलो मेरे साथ में। कहाँ जा रहे मालूम? हज़रत हुसैन के घर पर जा रहे, चले जा रहे। जैसे हज़रत हुसैन के घर पे से दरवाज़ा खटखटाया, अस्सलाम वालेकुम, वालेकुम अस्सलाम। हज़रत हुसैन बाहर आए, ए मेरे प्यारो अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर ने अपना इमामा लिया और इनके पाँव पे रख दिया, अपना इमामा उतार दिया और इनके पाँव हज़रत हुसैन के पाँव। हज़रत हुसैन कहते अमीरुल मोमिनीन आप उमर है, ये सारी मार्केट देख रही है, मेरा घर बाजार के दरमियान में है, सारा मजमा देख रहा है। हज़रत उमर ने कहा जिसको देखना हो देखे, लेकिन हक है कि उमर के सर पर जो इमामा है ना, उसकी वो शान नहीं है जो हज़रत हुसैन के कदम मुबारक की शान में है। और फिर जो काम था वो काम खैर हो गया। जब बाहर निकले ना तो इनके बेटे तो साथ नहीं थे, कौन? हज़रत अब्दुल्ला। तो अब्दुल्ला कहने लगे आप हज़रत हुसैन का इतना एहतराम करते हो, इतना रिस्पेक्ट करते हो कि आप झुक गए, आपने अपना इमामा उनके पाँव पर रख दिया और जो उन्होंने मांगा वो आपने दे दिया। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की आंखों में आंसू थे। कहा बेटा अब ये सब गलती मत करना। कहा तेरे नाना मोहम्मद नहीं है, उनके नाना मोहम्मद है। बोलते जाओ सल्लल्लाहु। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने जो जुमले फरमाए, इतने प्यारे जुमले फरमाए कि तुम हज़रत हुसैन के बारे में सवाल करते हो, अरे हुसैन के नाना मोहम्मद रसूलुल्लाह है, तेरे नाना मोहम्मद रसूलुल्लाह नहीं, उनकी नानी हज़रत खदीजतुल कुबरा है, तेरी नानी खदीजतुल कुबरा नहीं, उनकी माँ फातिमा है, तेरी माँ फातिमा नहीं, उनकी खाला रुकैया कुलसुम और ज़ैनब है, तेरी खाला बनाते नबी नहीं है। फिर हज़रत उमर ने कहा है बेटे याद रखना वो शहजादा है और हम गुलामज़ादे हैं, वो शहजादा है और हम। तो हज़रत उमर के कदम भी हज़रत हुसैन के सामने लड़खड़ा जाते थे और कहते थे कि हुसैन का मकाम बहुत ऊंचा है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ, करबला के मैदान में हज़रत हुसैन गए? आवाज़ नहीं आ रही आपकी, पूरा मजमा बोलेगा गए, शहीद हुए, आज भी जिंदा है।
अरे बोलो हमारा यकीन है, बोलो हजरत हुसैन आज भी सिर्फ जिंदा नहीं है, सुबह होती है, शाम होती है, हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र में जन्नत का दस्तरखान बिछाया जाता है। हजरत हुसैन बाद में शहीद हुए, लेकिन कुरान ने तो पहले कह दिया। पढ़ो मेरे साथ में, पढ़ो, जितने हाफिज होंगे सब पढ़ेंगे। अल्लाह ने फरमाया वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम युरज़क़ून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते जो मेरे रास्ते में शहीद हो उसे मुर्दा मत कहना, वो जिंदा है और सुबह शाम उनकी कब्र में जन्नत का दस्तरखान बिछाया जाता है। पूरा मजमा बोलेगा हुसैन से मोहब्बत करते थे, करते हैं और करते आ जाते थे और कहते थे कि हुसैन का मकाम बहुत ऊंचा है। अब मैं आपसे पूछ रहा हूँ, करबला के मैदान में हजरत हुसैन गए? आवाज नहीं आ रही आपकी, पूरा मजमा बोलेगा गए, शहीद हुए, आज भी जिंदा है। अरे बोलो हमारा यकीन है, बोलो हजरत हुसैन आज भी सिर्फ जिंदा नहीं है, सुबह होती है, शाम होती है, हजरत हुसैन रजी अल्लाह ताला अन्हु की कब्र में जन्नत का दस्तरखान बिछाया जाता है। हजरत हुसैन बाद में शहीद हुए, लेकिन कुरान ने तो पहले कह दिया। पढ़ो मेरे साथ में, पढ़ो, जितने हाफिज होंगे सब पढ़ेंगे। अल्लाह ने फरमाया वला तहसबन्नल्लज़ीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता बल अहयाउन इंदा रब्बिहिम युरज़क़ून। अल्लाह तबारक व तआला फरमाते जो मेरे रास्ते में शहीद हो उसे मुर्दा मत कहना, वो जिंदा है और सुबह शाम उनकी कब्र में जन्नत का दस्तरखान बिछाया जाता है। पूरा मजमा बोलेगा हुसैन से मोहब्बत करते थे, करते हैं और करते। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप हजरात को बयान अच्छा लगा होगा। अच्छा लगा हो तो वीडियो कर देना लाइक, चैनल को कर देना सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताना कैसा लगा बयान। मिलते हैं नेक्स्ट बयान में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।